अस्सलाम वालेकुम जी। सियासी सूरत हाल बड़ी जो है ना आप कह लें कि करवटें ले रही है। मरीम नवाज शरीफ को देखा है कि हमने वज़ीर आला के तौर पे पहले से ख़बर आ रही थी, लेकिन हमारी ख्वाहिशात कह लें या ये भी था कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो वाज़ेह अक्सरियत लेते तो शायद ये पीएम हाउस में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ आते हैं। लेकिन ये हमारी ख्वाहिश भी थी और कुछ इतलात भी थी। लेकिन अनीक नाजी साहब हो गए, बहुत सारे लोग हो गए, उन्होंने ये बात पहले बताई थी कि वो बतौर वज़ीर आला आ रही हैं। अंदर खाने क्या चल रहा था अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है, या जो लीडरान है कभी वो खुद कुछ बताएं तो ये बात की जा सकती है। अब देखें, एक मैं आपको बताऊं, जिस तरीके से मुख्तलिफ़ टॉक शोज़ और चल रहे हैं जिसमें बातें हो रही हैं कि कौन किस जगह पे आ रहा है, काबीना कैसी बन रही है, कैसी नहीं बन रही, क्या सूरत हाल बन रही है, ये चीज़ हम बिल्कुल वाज़ेह देख रहे हैं। ख्वाहिश और ये भी है कि पंजाब के साथ ना पिछले आप कह रहे हैं 7 साल के अंदर बहुत ज़्यादा ज़्यादती हुई है। पंजाब का जो तरक्याती फ़ंड है और बहुत सारी चीज़ें जो उनसे ना बड़ी खुर्द बुर्द हुई हैं, और उसकी वजह ये थी कि पंजाब पीछे मियां नवाज शरीफ के, मियां शहबाज शरीफ के दौर में बहुत ज़्यादा डेवलप हुआ, और उसके बाद कहा कि इसको मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत ही नहीं है। और पंजाब का फ़ंड जो था ना बहुत ज़्यादा लूटा गया। सवाल कोई उठा ही नहीं सकता था, जिन लोगों के मकासद थे, मामलात थे, वो सबके सामने थे। बुज़दार को कभी 100 दफ़ा प्रोग्राम अगर आप देखें ना, उसमें ज़िक्र आया कि वो इमरान खान की चॉइस है। मैंने हमेशा ये बात कही है, इन्फॉर्मेशन पे कही है कि ये इमरान खान की चॉइस नहीं है, ये उन्हीं की चॉइस है जिन्होंने इमरान खान को चूज़ किया, और ये एक्सीलेंट पर्सन रहा है, और ये बिल्कुल सेव निकलेगा, और वो निकाला भी है। आप देखें, बिल्कुल हशाश बशाश अपने दुम्बों के अंदर घूम रहा है, पता ही नहीं लग रहा कौन सा दुम्बा है उसका और कौन सा वो खुद है, तो बिल्कुल सेव है। अच्छा, अब आप आगे देखें कि नज़र क्या आ रहा है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म आते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी कोई कन्फर्म नहीं है। लेकिन अगर हम देखें कि मरीम नवाज़, तो वो बिल्कुल हमें वाज़ेह नज़र आ रहा है कि वो बतौर चीफ़ मिनिस्टर आ रही हैं। लेकिन मेरा ख़्याल है, या मुझे जो मतलब उस पर मैंने ट्वीट्स भी किए हैं, सब कुछ किया, कि जो फ़ंड्स हैं ना पंजाब के, वो उनको, पंजाबियों को उनका हक़ मिलना चाहिए, और वो अगर उनको हक़ मिलेगा और उनके ऊपर स्पेंड होगा तो ये सबसे अच्छी बात होगी। और क्या कहते हैं, जो पिछले 7-8 साल के अंदर जो खुर्द बुर्द हुई है, उसका भी हिसाब किताब करना चाहिए। ये कोई तरीक़ेकार नहीं है कि घसीटे जाओ और किसी को कुछ ना दो। जिसका जो हक़ है वो उस हक़ को अदा करे, लगाए पैसा और आवाम को फैसिलिटेट करे। ये जैसे शहबाज शरीफ साहब ने 2 रुपये वाली रोटी का जो एक प्रोग्राम बनाया था, तो वो एक्सीलेंट प्रोग्राम था। इसी तरीके से बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, वो लॉन्च किए जाते हैं। वैसे ही पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा अगर आप देखें तो ज़राअत के अंदर भी जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और बहुत सारी डेवलपमेंट की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा ऑर्डनरी डेवलपमेंट की ज़रूरत है। वो उसके लिए भी जो है ना बहुत ही बड़ा जो है ना, सबसे बड़ा सूबा है, सबसे बड़ा फ़ंड है। तो उस फ़ंड को जिस तरीके से लूटा गया ना, उसका हिसाब किताब मरीम नवाज शरीफ को ज़रूर करना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि वो करेंगे। पंजाब के अंदर जो मार खाई है उसके ऊपर भी हम बात कर लेते हैं। देखें, पंजाब क्या पूरे पाकिस्तान के अंदर PMLN का सोशल मीडिया बहुत वीक था। PMLN का सोशल मीडिया यही था, अपना जो ख़ुद से गए हुए थे, वॉलंटियर्स थे, यानी कि नाम लेंगे तो फिर चौधरी परवेज़ संदीला साहब गए थे, कुछ लोग और थे जो कि वॉलंटियर थे और वही कंपेन करते थे। लेकिन PMLN बहुत सारी जगहों पे जो है ना, जिस साइंस को, जिसको हमेशा मैंने बात कही है कि मैंने मैजिक के ऊपर ना रिसर्च की है, और उस रिसर्च के मुताबिक ना ये जो इमरान खान की जो टीम है ना, जो उनको ऑपरेट करवाती है और करती है, तो वो इस साइंस को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। लेकिन क्या कोई दूसरा भी समझता है? हाँ, समझते हैं, लेकिन उनके पास इख्तियार कोई नहीं होता। आज भी मैं ये बात कहूँगा कि अगर चौधरी परवेज़ संदीला को सोशल मीडिया का हेड लगाए बाइख्तियार, और ये फ्री का हेड नहीं लगता, बड़ा तगड़ा हेड लगता है, पंजाब में मरीम नवाज शरीफ लगा लें, उनको पूरा इख्तियार दें, और टीम पूरी मौजूद है उनके पास, वो सारे मिलकर जो है ना वर्क करें। आने वाले वक्त के अंदर मुसीबत आने से पहले उसको कैसे कवर करना है,
یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، اور جو کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو تو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہوتی، کیونکہ ان کی جو اصل ٹیم ہوتی ہے نا وہ کام کر رہی ہوتی ہے، وہ اتنا قابو میں رکھتی ہے نظام کو کہ نظام ان کے خلاف جانے سے پہلے جو ہے نا اپنے مسائل کے اندر آیا ہوا ہوتا ہے، اور پوری دنیا میں یہ نظام اس طریقہ کار کو اپنایا جاتا ہے۔ تو یہ جو سوشل میڈیا ہم کہہ رہے ہیں نا، یہ میڈیا ورک ہے، اور اس کو یعنی کہ جو میجیکلی کہا جاتا ہے کہ پکچر اینڈ وائس، میجک آف پکچر اینڈ وائس، یعنی کہ تصویر کا جادو اور آواز کا جادو، جس کے اوپر عمران خان نے ورک کیا، جیسے کہ اس نے کہا کہ نکلو، بدلا لو۔ اگر پی ایم ایل این کے اندر کوئی ڈھنگ کی صورتحال ہوتی نا تو پی ایم ایل این بتا سکتی تھی 2021 کے اندر تمہارے گلے تک آ گئی تھی، تمہارے جو گورنمنٹ کے جو مال خانے تھے نا ان میں سے گندم چوری ہو کے وہ افغانستان جا چکی تھی، تمہارے پر بھوک کے بادل چھا رہے تھے، تمہیں 5-5 کلومیٹر لمبی لائن میں لگ کے آٹے کا تھیلا ملتا تھا، تمہیں 5-5 کلومیٹر لمبی لائن میں لگ کے پٹرول ملتا تھا، تمہاری اس بےعزتی، تم نے اس بےعزتی کا بدلہ لینا، نکلو باہر، مارو ان کو، ان کے ساتھ جو انسان وہ کر کے دکھاؤ جو ان کے اس کے یہ حقدار ہے، سب کو یاد آ جاتا۔ پکچر یہی ہوتی ہے نا، دکھایا جاتا ہے۔ یہ پی ایم ایل این سو رہی تھی، جو بھاگ رہے تھے چند بچے، اور یہ تھوڑا سا کام کر کے ہارون صاحب ادھر بھاگ گئے ساؤتھ میں، اور پرویز صاحب ہر جلسے میں آگے جا رہے ہیں، لیکن کیا یہ سب کچھ اس سے بہت بڑا فرق پڑا، لوگ نکلے نہیں، بدلہ لینے نہیں نکلے۔ مجھے آج کوئی تکلیف ہو جائے نا اور میں یہ بتاؤں کہ میں تکلیف میں آ گیا ہوں، تو 1 منٹ سے پہلے میرے 10 دوست آ جائیں گے مجھے بچانے کے لیے، لیکن اگر میں یہ کہوں کہ میری جو انسان میرا حق مارا گیا ہے، مجھے وہ حق دلواؤ، تو اس کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ ہاں، مجھے ریسکیو کرنے کے لیے آ جائیں گے۔ تو آپ کو یہ اسٹریٹجیز آگے زیادہ ضرورت پڑیں گی۔ جو مریم نواز شریف ہیں ان کو بالخصوص جو انسان ٹیم موجود ہے، امجد ملک صاحب ہیں، انہوں نے پوری دنیا میں آرگنائز کر کے دکھا دیا پی ایم ایل این کو، لیکن کیا وہ اس مقام پہ، اس جگہ پر پہنچے کہ وہ مزید اس کو فعال کر سکے، اور پوری دنیا کے اندر جو انسان بتائیں کہ کیسے لیٹرز لکھنے ہوتے ہیں، کیسے آپ کو ان کے پاس کوئی آفس اویلیبل ہے کہ جو ڈیلیگیشنز چلیں اسپین سے، جرمنی سے، فرانس سے، لگزمبرگ سے، اور وہ مختلف امبیسیز میں جا کے اٹھائیں کہ پاکستان نے اتنی قربانیاں دی ہیں، ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، عوام کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ یہ کام تو پی ایم ایل این کا ہے۔ تو امجد ملک صاحب کو دیں آپ یہ ڈیوٹی، دیں کہ ان کو سیٹ جو انسان اپنا سینٹ میں بٹھائیں، ان کو پارلیمنٹ میں بٹھائیں، ان کو پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر بٹھائیں، دیکھیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ جو ایک بندہ خالی ہاتھ پوری دنیا میں پوری ٹیم آرگنائز کر سکتا ہے، وہ کیا اس ٹیم سے کام لے سکتا ہے، سوچنے کی بات ہے۔ تو ہم سب جو انسان کام کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس بات کی اہمیت اور اس کے جو افادیت ہے اس کے اوپر جو انسان بڑا مسئلہ ہے کہ اس کو سمجھ نہیں پا رہے۔ تو ٹھیک ہے جی، بات کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔